शर्म आती है जब मैं इन हुक्मरानों को देखता हूँ। कभी सऊदी अरेबिया जाके हाथ फैला के बैठे हैं। आपको खुशखबरी सुनाता हूँ, हमें एक जबरदस्त पैकेज मिल गया सऊदी अरेबिया से, उनका शुक्रिया अदा करते हैं। एक ऐसा पाकिस्तान जिधर हम कभी किसी के सामने हाथ नहीं फैलाएंगे। आपको और भी खुशखबरी सुनाऊंगा, हमारी और भी दो ममालिक से बात हो रही है और इंशाअल्लाह उनसे हमें इसी तरह का पैकेज हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। हमें शर्म आती चाहे लोगों से दूसरे मुल्कों से जाके भीख मांगे और IMF आए और हमें बताए कि बिजली की कीमत इतनी बढ़ा दो, बेशक लोग मरे, लेकिन हुक्म करे हमें कभी बिजली बढ़ा दो, कभी गैस बढ़ा दो, कभी फलानी चीज बढ़ा दो। आपको खुशखबरी सुनाता हूँ, अब हमें उम्मीद ये है कि IMF से हम जब कर्जा लेंगे भी तो वो हमें इतना ज्यादा हमारे पर बोझ नहीं पड़ेगा। मुझे शर्म आती है पाकिस्तानियों, क्योंकि ये मुल्क वो होना चाहिए जो नया पाकिस्तान मैं देखता हूँ, उसके अंदर इंशाअल्लाह हम इमदाद करेंगे गरीब मुल्कों की, हम उनको पैसे देंगे, हम हिंदुस्तान की गरीबों की मदद करेंगे। दोस्त ममालिक हैं, उनसे कर्जे लें और कम से कम हम IMF से कर्जा लें। अल्लाह का शुक्र है उसमें हम कामयाब हुए हैं। देखिए, जो कर्जा देता है ना, वो फिर आपकी आजादी ले जाता है, आपकी इज्जत ले चली जाती है। अब आपको कितना बुरा लगेगा, पता नहीं आपको बुरा लगेगा नहीं, मुझे कितना बुरा लगेगा कि मैं बाहर जाके लोगों से पैसे मांगूं, कि कभी किसी मुल्क में जा रहा हूं पैसे मांगने। आपको किसी फिक्र बिल्कुल ना करें आप। लोग घबरा जाते हैं कि जी पता नहीं क्या हो गया, ये हो गया जी, रुपया गिर गया। कोई, मुझे भी शर्म आएगी और आपके लिए कितना बुरा होगा कि जब एक मुल्क का सरबराह पैसे मांगता है तो सारे मुल्क की इज्जत चली जाती है। देखिए, दुनिया उसकी इज्जत करती है जो अपनी इज्जत करता है। कितनी शर्म की बात है हमारे लिए, लेकिन ये हमारा कसूर है, ये दुनिया का कसूर नहीं है। हम जो हाथ फैला के दुनिया के सामने क्यों आई है? अपने लीडर को सपोर्ट करने। अच्छा, कहा जा रहा है महंगाई बड़ी बढ़ गई है। महंगाई सिर्फ पाकिस्तान में आपको नजर आती है, अच्छी बातें आपको नजर नहीं आती कि अच्छाई बता देना। सेहत कार्ड है आपके पास, सेहत कार्ड है आपके पास, आपके पासपोर्ट को जो इज्जत दुनिया में दी, आखिरी नंबर पे 3 नंबर और नीचे चला गया। और अच्छी बात बताएं, आप जैसे जो लोग थे, जो मेरे जैसे, सॉरी मैं आपको नहीं कह रही, जो दूसरी पार्टी को, अच्छा, उन लोगों ने मुल्क को जिस तरह सेहत कार्ड के अलावा कोई अच्छी बात बताओ। पढ़ा लिखा पाकिस्तान आपको दे दिया, किसी ने गरीबों को घर नहीं दिए थे, गरीबों को वो 50 लाख घर में से 1 लाख भी नहीं बन जाएंगे इंशाल्लाह ताला। कब बनेंगे? 3.5 साल तो गुजर बनेंगे। आप लोगों ने हमें सुकून कब लेने दिया है? हर 24 घंटे आप कह देते हैं कि नाजुक है, अगले 24 घंटे नाजुक है, अगले 48 घंटे। आप तो अपने दौर में 126 दिन के धरने डी चौक में देते थे, तो आपने उनको भी सुकून नहीं लेने दिया ना जो पहले थे। 126 दिन अगर धरना दिया था तो हमने कभी ये अल्टीमेटम नहीं दिया था कि अगले 24 घंटे में ये हो जाएगा, अगले 48 घंटे में। तो इस वजह से देखें, इस वजह से लोग बाहर से इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे हैं। आप लोगों ने मुल्क में इतनी अनारकी फैला रखी है कि आज हुकूमत गई, कल हुकूमत गई। CPEC स्लो हो गया आपकी। CPEC तो खुद इल्जामात लगाते रहे वज़रा कि वहाँ करप्शन हो रही है। अच्छा, मुल्क कैसे बेहतर हो? हम बेहतर करेंगे, आप बेहतर करेंगे। अच्छा, क्या करेंगे? 4 साल में तो नहीं हुआ ना, अब कितना टाइम और चाहिए? देखें, जैसे ही हमारी हुकूमत आई, कोरोना आ गया, पूरी दुनिया में कोरोना आया। 2 साल तक हुकूमतें सारी दुनिया की मफलूज होकर रह गई थी। हम कोई बहुत आसमान से उतरी हुई मखलूक है कि हमें। अच्छा, ये करप्टों को सजाएं कब मिलेंगी? इंशाल्लाह ताला मिल रही हैं। सारे तो बाहर हैं। नहीं, सारे बाहर हैं। मरियम नवाज, अमजद शहबाज, शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी। देखें, वो अदलिया पे डिपेंड करता है कि वो उनको रिलीज। वो कहते हैं हमारे सामने सबूत ही नहीं लेके आते। वो देखे ना, शहजाद अकबर साहब चले गए, वो कहते थे सजाएं देंगे। शहजाद अकबर भी वापस आ जाएंगे। शहजाद अकबर, हाँ जी, आ जाएंगे। यहाँ पर एक क्लास लगी हुई है, इतनी इज्जत मेरी पहले नंबर में थी, अब एक पैकेट नहीं रह गई। बहुत डिसपॉइंट किया गया है। वहाँ से आके हमारा टाइम जाया कर रहे हैं, स्कूल के बच्चों की तरह बैठे हुए डेस्क बजा रहे हैं। ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए इस्लामाबाद में कन्वेंशन। अमेरिका, बरतानिया, कनाडा, अरब इमारात समेत दुनिया के 25 ममालिक से तकरीबन 500 ओवरसीज पाकिस्तानी आए। जराये के मुताबिक हाल भरने के लिए मकामी कारकुनों की बड़ी तादाद को भी लाया गया। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने हुकूमती इंतजामात और रवैया देखा तो अंदाजा हो गया दूर के ढोल सुहाने। इस कदर मायूस हुए कि गिले शिकवों और शिकायत के अंबार लगा दिए। कहा, हमें खुशामदेद कहने के लिए जो बोर्ड लगाए गए, इसके लिए हमसे भी 30,000 रुपए फी कस लिए गए। यहाँ पर एक क्लास लगी हुई है और उस क्लास में डांट भी पड़ रही है, बातें भी सुन रही है, गुस्सा भी हो रहा है
اور ایسی ایسی چیزیں سننے کو مل رہی ہیں جو کہ کم از کم میں برداشت نہیں کر سکتا. ہم نے پورے یورپ میں آبادی کے لحاظ سے سب سے زیادہ ممبرشپ کی ہے اور افسوس کی بات ہے جتنی عزت میری پہلے ڈنمارک میں تھی اب ایک ٹکے کی رہ گئی. ہم اتنے شرمندہ ہیں، میں تو اب سوچ رہا ہوں مجھے صدر نہیں بننا چاہیے تھا. پی ٹی آئی اوورسیز کے عہدیداروں نے کہا تقریریں سننے نہیں اپنی آئیڈیاز دینے آئے ہیں، مگر بچوں کی طرح بٹھا کر صرف ڈیسک بجوائے جا رہے ہیں. ہمیں موقع ملے گا، اپنی پریزنٹیشن کی جائے گی، ہم بھی یہاں پہ بات کر سکیں گے، لیکن ایسا بالکل نہیں ہے. ہم بس اسکول کے بچوں کی طرح بیٹھے ہوئے ہیں، ڈیسک بجا رہے ہیں اور تقریریں سن رہے ہیں. ہمیں بہت ڈسپوائنٹ کیا گیا ہے. کوئی چاہتی ہے صرف اور صرف وہاں سے آ کے ہمارا ٹائم ضائع کر رہے ہیں کیونکہ ہماری کوئی چیز یا تجویز نہیں سن رہے. پی ٹی آئی اوورسیز عہدیداروں نے کہا ہر سال پارٹی فنڈز لینے کے باوجود کنونشن کرانے کے لیے بھی ہم سے پیسے لیے گئے. حکومتی رویے پر بہت مایوسی ہوئی. ایاز اکبر یوسف زئی، جیو نیوز، اسلام آباد. ادھر میں منع کیا پھر ادھر بیٹا ادھر سر ادھر پکچر ہے وہ پورا اسٹیج آپ کے پاس. پھول چھوڑ دے نا. پھول کدھر سے نکالا؟ اس نے دے دیا. کس نے دے دیا؟ یار خدا کا واسطہ چوری کرتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ میرے منہ پہ میرا پھول لے کر جا رہا ہے چوری کر کے. بیٹا یہ ویڈیو لگاؤں گا تیری اور تیرے گھر بھی پہنچے گی. ڈی جے بٹ نام ہے میرا اور یہ ویڈیو وائرل کروں گا کہ تم چور ہو. میرے پھول لے پتلیوں نے، امریکہ کے غلاموں نے عمران خان کے خلاف، اس کی حکومت کے خلاف سازش کی. آج ہم بتانے نکلے ہیں کہ لا الہ الا اللہ کا مقصد پورا کرنے والا ایک مرد مجاہد جسے عمران خان کہتے ہیں، وہ پاکستان کا لیڈر، عالم اسلام کا لیڈر، ان کا ساتھ دینا ہم پر فرض ہو چکا ہے. اس موقع پر جو لوگ عمران خان کا ساتھ نہیں دیں گے وہ اپنی نمازوں پر، اپنے روزوں پر، اپنی زکاتوں پر فخر نہ کریں. ان کی نمازیں، روزے اور زکات قبول ہی نہیں ہے، اس لیے کہ وہ امریکہ کے غلام امریکہ کی بندگی کر رہے ہیں. جو لوگ اللہ کی بندگی کر رہے ہیں ان کی نمازیں، روزے، زکات، تمام عبادات قبول ہے، ورنہ قبول نہیں. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ عمران. پی ٹی آئی کے جو بڑے پڑھے لکھے وائٹ کالر ہیں نا، بینکرز، انجینئرز، ڈاکٹرز، یہ بڑے پڑھے لکھے، ہمارے پڑھے لکھوں کی جہالت کا یہ حال ہے کہ یہ پڑھے لکھے جاہل سو کالڈ جو دوسروں کو تانے دیتے، نواز شریف بے نظیر، چور ڈاکو، اور اس کے بعد ڈانس ہو گیا چور ڈاکو. آگے بتاؤ، موروثیت، یہ تو دیکھو نا جی قیادت ان کے بچوں کو منتقل ہو گئی، یہ تو یہ ہو گیا، آمریت ہو گئی تمہاری اپنی، جس کے پیچھے تم لگے. اس کے بعد پھر سکھاتے نا دنیا کو، بتاتے نا، مثال بنتے کہ یہ پی ایم ایل ایم کی برائیاں ہیں، یہ پیپلز پارٹی کی برائیاں ہیں، ہم اپنی پارٹی میں یہ گوارا نہیں کریں گے، نہیں ہونے دیں گے. ایک جس طرح کہتے ہیں کہ پیشاب کے قطرے تم لوگوں نے پیے ہیں، وہ پھینکتا رہا زہر، تیزاب عمران خان، اور تم لوگ منہ کھول کے اس تیزاب کو پیتے رہے. تم لوگوں نے مانیکاؤں کی غنڈہ گردی کو برداشت کیا، تم لوگوں نے عثمان بزدار کی جہالت اور اس بندر کو تم نے برداشت کیا اور تم اس کو ڈیفینڈ کرتے رہے. تمہارے سامنے اسد عمر ذلیل ہوا، تم خوش، یار تمہارے سامنے رزاق داؤد آیا اور نیو یارک ٹائمز میں ساری کی ساری سی پیک کی یہ جو تفصیلات ہیں چھپی. تم میں سے کسی کو شرم آئی؟ اس شخص نے عمران خان جس کو تم کہتے تھے کہ تبدیلی، وہ ہیلی کاپٹر سے نیچے اتر کے نہیں دیا.
وہ کبھی کسی گلی کوچے میں دکھائی نہیں دیا. تم لوگوں کو شرم نہیں آئی؟ تم لوگ پھر زرداری ڈاکو نواز ڈاکو، زرداری ڈاکو نواز ڈاکو، موریشیت اپنی پارٹی کی ڈکٹیٹرشپ پہ تم لوگ کبھی بولے؟ کبھی تمہیں احساس ہوا؟ شرم آئی؟ تمہارے سارے کے سارے ترجمان جو مختلف سکولوں میں بیٹھے ہوئے تھے آج ہاتھ جوڑ کے معافیاں مانگ رہے ہیں. تم لوگ خود کو پڑھا لکھے کہتے ہو، ڈاکٹر کہتے ہو، خود کو انجینئر کہتے ہو، وائٹ کالر کہتے ہو. تم لوگ دولی شاہ کے چوہے ہو. چوہے سمجھتے ہو نا؟ دولی شاہ کے چوہے. تم وہ چوہے ہو جس کا نہ کسی ڈگری نے کچھ بگاڑا، نہ کسی یونیورسٹی نے کچھ بگاڑا. تبدیلی کے نام پہ اگر اٹھے تھے تو کوئی پازیٹو تبدیلی لاتے نہ. پھر ہم بھی خوش ہو کے کہتے ہیں کہ دیکھو یار ہماری قوم کے لوگ ہیں، ان کو نہیں پسند روایتی پارٹیاں، ان کو نہیں پسند روایتی سیاست، ان کو نہیں پسند روایتی پارٹی. انہوں نے ایک مثال کی پارٹی بنا کے قائم کر کے دکھائی ہے تحریک انصاف. بے شک اسے پاور ملی، بے شک اسے نہیں ملی. اللہ تیرے علاوہ کسی کے سامنے سجدہ کرنا شرک ہے. کیونکہ آج ہم نے بہت کچھ سنا اور آج ہم نے بہت کچھ برداشت کی. پروگرام जे लाइ असां सां तावन कयो आहे सिंधी सकाफत जो पहिरियों ब्रांड निम्हा नूर मेमण हालाई. 90 दिन में तो कोई कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं होगा. 90 दिन तो आपको सोचने में लगेंगे आपने करना क्या है. उसमें करप्शन कैसे खत्म होगी? तो आपने ये भी कहा कि मैंने प्रोग्राम पे अमल दरामद करना है टाइम फ्रेम के अंदर. अलादीन का चिराग चाहिए 90 दिन. पावर पर ये सब कुछ 90 दिनों में होगा. ये मैं आपको कह रहा हूँ. गवर्नेंस सिस्टम, रेवेन्यू कलेक्शन, एक्सपेंडिचर कटिंग, करप्शन से डीलिंग, ये सारा 90 दिन में. और दहशतगर्दी इनको रुलाऊंगा मैं, इनको तकलीफ पहुंचेगी, मैं पहुंचाऊंगा तकलीफ इनको.
रुलाऊंगा मैं, इनको तकलीफ पहुंचेगी, मैं पहुंचाऊंगा तकलीफ इनको रुलाऊंगा मैं, इनको तकलीफ पहुंचेगी, मैं पहुंचाऊंगा तकलीफ इनको रुलाऊंगा मैं, इनको तकलीफ पहुंचेगी, मैं पहुंचाऊंगा तकलीफ इनको जानते हैं, इनको रुलाऊंगा मैं, इनको तकलीफ पहुंचेगी, मैं पहुंचाऊंगा तकलीफ इनको बहुत बुरी तरह हरासा हुई है और ये इनको ख्याल रखना चाहिए, अपनी बहनों का ख्याल रखना चाहिए, इनको अपनी बहनों का ख्याल रखना चाहिए और तालीम की जरूरत है। मेरा ख्याल है इन लोगों को तालीम की जरूरत है। अस्पताल में बहुत बदतमीजी की गई है, औरतों के साथ बहुत बदतमीजी की गई है और यहाँ पे कोई भी नहीं है जो इनको संभाले या पकड़े। खान साहब की बात किसी ने नहीं मानी। रोक सको तो रोक लो। तब्दीली